बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। नाज़रीन, जमीयत उलमा इस्लाम का अदलिया से मुताल्लिक तरमीम के लिए वोट न देने का फैसला। सेनेट में JUI के पार्लिमानी लीडर मौलाना अताउर रहमान ने पार्टी सेनेटर्स को मुरासला लिखकर आगाह कर दिया। कहा, आज कल पार्लिमान में दस्तूर में तरामीम की बात की जा रही है। यह तरामीम मुमकिन तौर पर अदलिया से मुताल्लिक हो सकती है। इन तरामीम को अभी तक पब्लिक नहीं किया गया, लिहाजा हतमी तौर पर इस बारे कुछ कहना मुमकिन नहीं। जमाती फैसले के मुताबिक बगैर इजाज़त तहरीरी किसी दस्तूरी तरमीम के हवाले से वोट नहीं देंगे और जमीयत उलमा इस्लाम ने अदलिया से मुतालिक तरमीम के लिए वोट ना देने का फैसला कर लिया है। BNP मेंगल का आईनी तरमीम की मुखालिफत का फैसला। पार्टी अरकान पार्लियामेंट को हिदायत जारी कर दें, जज से मुतालिक किसी भी हुकूमती या निजी आईनी तरमीम बिल की हिमायत ना की जाए। सेनेटर्स अपोजिशन अलायंस का हिस्सा हैं। जी हाँ नाज़रीन, BNP मेंगल का आईनी तरमीम की मुखालिफत का फैसला। पार्टी अरकान पार्लियामेंट को हिदायत जारी कर दे, जज से मुतालिक किसी भी हुकूमती या निजी आईनी तरमीम बिल की हिमायत ना की जाए। सेनेटर्स अपोजिशन अलायंस का हिस्सा है। आईनी तरमीम की मुखालिफत की जाए, BNP मेंगल की जानिब से हिदायत जारी की गई हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। इजलास में जुडिशल कमीशन पाकिस्तान रूल्स 2024 पर गौर किया जाएगा। आला अदलिया में जजेस के तकर्रुरी के रूल्स का भी जायजा लिया जाएगा। सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी इजलास में शरीक होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान, सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस मंजूर अहमद मलिक, वजीर कानून आजम रज़ी तारड़ भी शिरकत करेंगे। तफसीलात जानेंगे हसीब मलिक, नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं। हसीब, क्या अपडेट्स हैं? देखें, जुडिशल कमीशन का इजलास आज तलब किया गया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो तमाम हाई कोर्ट्स हैं उनके चीफ जस्टिस साहिबान को भी लेटर भी भेजा गया था, जिसके अंदर आज ज़राए के मुताबिक जो है तमाम चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स के जो हैं वो भी इस इजलास में शिरकत करेंगे। इसके साथ साथ चारों सूबों के सूबाए वज़ीर कानून जो हैं वो भी इसमें ज़राए का ये कहना है कि वो इसमें जो है शिरकत करेंगे। बेसिकली इसके अंदर जजेस की तैनाती और जुडिशल कमीशन रूल्स के ऊपर जो है वो मामला जो हैं वो ज़ेर गौर आएंगे। ओवरऑल जो इस मुख्तलिफ पंजाब, पेशावर, कोयटा, सिंध की हाई कोर्ट्स के अंदर जजेस की तादाद जो कम थी उसके ऊपर जो है सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो है इसके ऊपर रिपोर्ट भी तलब की थी और उसी के मुताबिक जो कम तादाद में जो जजेस हैं उनकी तादाद को फिल करने और उनमें जो है उनसे राय मांगी गई थी। तो आज जो ये अहम इजलास है जो कि दिन 11:30 बजे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में होगा। इसके अंदर जो है सीनियर पियोनी जो जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी समेत जो है दीगर जो जुडिशल काउंसिल के मेंबरान हैं वो इसमें शिरकत करेंगे। और ज़राए का ये कहना है कि जो चारों सूबों के सूबाई वज़ीर कानून हैं वो भी जो है इस इजलास के अंदर शिरकत करेंगे। KPK के जो वज़ीर कानून हैं उनका ये ज़राए का कहना है कि वो वीडियो लिंक के ज़रिए जो है जुडिशल कमीशन के इजलास में शिरकत करेंगे। तो 11:30 बजे ये अहम इजलास होने जा रहा है जिसके अंदर जजेस की तैनाती और जुडिशल काउंसिल के रूल्स के हवाले से जो मामला हैं वो ज़ेर गौर आएंगे। बहुत शुक्रिया आपका। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $32 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी। एशियाई तरक्याती बैंक के मुताबिक रकम KPK में सड़कों की बहाली पर खर्च की जाएगी। रकम देही इलाकों को मिलाने और सेफ्टी बढ़ाने के लिए भी खर्च की जाएगी। रूरल रोड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से 900 किलोमीटर देही सड़कें अपग्रेड की जाएंगी। KP में ये सड़कें सैलाब की वजह से तबाह हो गई थीं। तफसीलात जानेंगे मुदस्सिर अली राना से। मुदस्सिर, रकम KP में सड़कों की बहाली पर खर्च की जाएगी, एशियाई तरक्याती बैंक की जानिब से ऐसा कहा गया है। उनका मजीद क्या कहना था इस हवाले से? जी, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट हो रही है कि गुज़श्ता रोज IMF ने कर्ज फराहमी के लिए एग्जीक्यूटिव बोर्ड में 25 सितंबर को पाकिस्तान का नाम शामिल कर लिया है। अब जब IMF ने अपने एग्जीक्यूटिव बोर्ड में पाकिस्तान का नाम शामिल कर लिया है तो इसके बाद जितना भी पाकिस्तान को डॉलर की इनफ्लो होना है उससे कैप खत्म हो गया है और आज एशियाई तरक्याती बैंक की जानिब से भी $32 करोड़ कर्ज की फराहमी दे दी गई है। इसी तरह अब जो दूसरे मल्टीनेशनल डोनर्स होंगे उनकी जानिब से भी जो कैप इस वक्त तक आयद था डॉलर का इनफ्लो पर वो खत्म हो जाएगा और आप देखेंगे कि जो दूसरे आलमी मालियाती अदारे होंगे वो भी पाकिस्तान को कर्ज की फराहमी शुरू कर देंगे। जो एशियाई तरक्याती बैंक की जानिब से $32 करोड़ कर्ज की मंजूरी दी गई है ये KP के लिए दी गई है। इस रकम से सड़कों की बहाली के जो मंसूबे हैं वो शुरू किए जाएंगे और तकरीबन
ٹھیک ہے رورل روڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ. ٹھیک ہے مدثر، بہت شکریہ، آپ سے ہم مزید بھی اس بارے میں اپڈیٹس دیتے رہیں گے. وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ شرح سود کم ہونے سے کاروبار معیشت کو فائدہ پہنچے گا. شرح سود سنگل ڈیجٹ میں آ جائے تو ملک کی معیشت کو 4 چاند لگیں گے. IMF سے اچھے طریقے سے گفتگو آگے بڑھ رہی ہے. ہمیں قرضوں سے جان چھڑانا ہوگی، اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا ہوگا. روز قرضوں کی درخواست کریں گے تو اہمیت میں کمی ہوگی. بجلی کے شعبے اور FBR میں اصلاحات پر کام کر رہے ہیں. وہ کابینہ اجلاس میں اظہار خیال کر رہے تھے. پالیسی ریٹ جو ہے اس میں 2% کی اسٹیٹ بینک نے کمی کی ہے. اللہ کرے کہ وہ دن بھی آئے کہ جب یہ بھی انفلیشن کی طرح سنگل ڈیجٹ میں آ جائے پالیسی ریٹ، تو اس سے پاکستان کی معیشت کو انشاءاللہ 4 چاند لگیں گے. IMF کے حوالے سے ہم نے اپنی پوری کوشش کر کے ان کے ساتھ جو بھی ان کی ہمارے ساتھ گفتگو تھی وہ ایک اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے. قرضوں سے ہمیں جان چھڑانی ہوگی، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہوگا. ہر روز قرضوں کے لیے درخواستیں کریں گے تو اس کی جو اہمیت ہے اس میں کمی واقع ہوتی ہے. مریم نواز نے IMF کے مثبت رد عمل کو معاشی ترقی کے لیے خوشائند قرار دے دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے IMF ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کے لیے وزیر اعظم کی مخلصانہ کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف اور ان کی ٹیم نے معاشی بحران سے نمٹنے کے لیے ناقابل فراموش کردار ادا کیا ہے. پاکستان کی معیشت بلند پرواز کے لیے ٹیک آف پوزیشن میں آ چکی ہے. PTI کے گرفتار رہنماؤں کے جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی درخواستوں پر سماعت. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے ریمارکس دیے. جسمانی ریمانڈ کے تمام آرڈرز ایک جیسے ہی ہیں. یہ تو ایسا عمل ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. پروسیکیوٹر جنرل کی FIR پڑھنے پر چیف جسٹس عامر فاروق کے دلچسپ ریمارکس. اس FIR کا آتھر بھی دلچسپ ہے. یہ اسلام آباد پولیس ہے یا رضیہ جو غنڈوں میں پھنس گئی ہے؟ کریڈٹ دینا ہوگا، بڑے عرصے بعد اچھی کامیڈی دیکھنے کو ملی ہے. جس نے بھی یہ FIR لکھی اس نے اچھی کامیڈی لکھی ہے. چیف جسٹس عامر فاروق کی بے ساختہ ہنسی نکل گئی. کمرہ عدالت میں کہے مقدمے میں مضحکہ خیز قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں. اگر الزام درست بھی مان لیں تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. یہ سٹوری جس نے بنائی ہے مزیدار ہے، جس پر فلم بن سکتی ہے. اس بارے میں مزید جانے کے رضوان قاضی سے. رضوان، ایک دلچسپ سماعت جاری رہی، کیا مزید اپڈیٹ اس میں؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو PTI کے گرفتار رہنما ہیں ان کے جو جسمانی ریمانڈ کو کالعدم قرار دینے سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے. سماعت کے دوران پروسیکیوٹر جنرل اسلام آباد کی جانب سے جو ہے وہ FIR کا متن پڑھا گیا، جس پر جو ہے چیف جسٹس انہوں نے اہم ریمارک دیے ہیں اور ان کا کہنا تھا کہ اس FIR کا آتھر بھی دلچسپ ہے. یہ اسلام آباد پولیس ہے یا رضیہ جو گنڈوں میں پھنس گئی ہے. اسلام آباد پولیس کو یہ کریڈٹ دینا ہوگا کہ بڑے سے بعد اچھی کامیڈی دیکھنے کو ملی ہے. جس نے بھی یہ FIR لکھی ہے اس نے اچھی کامیڈی لکھی ہے. اور شعیب شاہین کو میں پستول ڈال دیا. شعیب شاہین کو میں نہیں جانتا. کیا جو چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا، گور علی خان کا کہہ رہے ہیں کہ پستول نکال لی. گور علی خان کو آپ اور میں جانتے ہیں، کامیڈی آپ نے پڑھ لی ہے، اب ان سے کیا برآمد کرنا ہے. جس پر پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ شعیب شاہین سے ڈنڈا برآمد ہو گیا ہے. چیف جسٹس نے بے ساختہ اس پر ہنسے اور انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس کی بے ساختہ ہنسی نکل گئی اور اس موقع پر کمرہ عدالت میں بھی کہکے لگ گئے. پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ شیر افضل مروت سے پستول برآمد ہوا ہے، لائسنس والا ہے. چیف جسٹس نے کہا کہ 4 دن ہو گئے ہیں، آپ نے جو کرنا تھا وہ کر لیا ہے. 8 دن کا ریمانڈ کیوں دیا گیا؟ 2 دن کا ریمانڈ دے دیتے. چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ کسٹڈی دی جاتی ہے لیکن حتمی طور پر کسٹڈی کورٹ کی ہی ہوتی ہے. اس مقدمے میں مضحکہ خیز قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں. 8 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا. چیف جسٹس نے کہا کہ اگر الزام درست بھی مان لے تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. یہ سٹوری جس نے بنائی ہے مزیدار قسم کی کہانی ہے جس پر فلم بھی بن سکتی ہے. اس موقع پر چیف جسٹس نے کہا کہ شارٹ آرڈر ہم ابھی جاری کر دیں گے لیکن ڈیٹیل آرڈر بعد میں جاری کریں گے. اور سماعت جو ہے وہ ٹھیک ہے رضوان، بہت شکریہ آپ کا.